बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज और कल कुछ सूरत हाल वाज़ेह हो जाएगी कि किसने सरेंडर किया है और कौन सरेंडर करने वाला है, और माफ़ी नामे किस हद तक कबूल होंगे, किस हद तक कबूल नहीं होंगे। लेकिन ज़्यादा वजाहत इस तस्वीर की हमें 1 जून को नज़र आएगी, जब चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट उमर अता बिंदियाल ने 3 केस एक साथ लगा लिए हैं। यानी जुमेरात को एक तो इलेक्शन कमीशन का नज़र षानी का जो पिटीशन है रिव्यू की, वो अब नए कानून के तहत ज़्यादा तफसील के साथ उनको सुनना होगी। और दूसरा, खुद ये कानून जो एक्ट की शक्ल में सदर ने दस्तखत करके सुप्रीम कोर्ट को भी हैरान कर दिया और पीटीआई को भी सदमे में डाल दिया। और तीसरा, वो ऑडियो लीक्स पर जो जुडिशल कमीशन बना था, जिस पर उमर अता बिंदियाल ने गैर कानूनी तौर पर फैसला करते हुए उसे काम से रोक दिया था। और अब वो सफाइयाँ दे रहे हैं कि मैंने उसे कलअदब नहीं किया कमीशन को, मैंने सिर्फ उसे कार्रवाई से रोका है। और साथ ही वो कुछ मैसेजेस भी दे रहे हैं हुकूमत को मुसालियत के, और हुकूमत को ये मशवरा दे रहे हैं कि हालात में दर्जा हरारत में कमी की जाए और उससे से काम न लिया जाए। मतलब ये है कि मेरे साथ कुछ लो और कुछ दो का मामला करो। ये इतलात चल रही हैं कि अंदर खाते जो राब्ते हो रहे हैं उनमें ये बचाव का कोई रास्ता ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। उसकी वजह ज़ाहिर है कि जो मैसेजेस हुकूमत की तरफ से या इदारों की तरफ से या रियासत की तरफ से इन दोनों हजरात को, उलवी साहब को भी और बिंदियाल साहब को भी दिए गए हैं, अगर उन पर अमल हो जाता है तो फिर ये लोग न सिर्फ ये है कि रिटायरमेंट के बाद मिलने वाली तमाम राहत और सहूलियात से महरूम हो जाएंगे, बल्कि इनके ख़िलाफ़ कुछ कार्रवाइयाँ भी हो सकती हैं। बहरहाल कल काफ़ी परेशानी का दिन था इन जजों के लिए भी और पीटीआई के लिए भी, जब अटारनी जनरल ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि सदर साहब ने उस एक्ट पर दस्तखत कर दिए हैं जो हुकूमत ने मंजूरी के बाद उन्हें भेजा था। और इस सदर साहब ने दस्तखत करने से पहले इमरान खान को इत्मीनान में लेना मुनासिब नहीं समझा। ये बात इमरान खान के लिए बहुत शॉक थी। ये रिव्यू ऑफ जजमेंट्स आर्डर, ये असल में वो जो सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजर का जो बिल था उसका एक हिस्सा है, यानी जिसमें सुप्रीम कोर्ट का वो फैसला जो सुओ मोटो नोटिस के तहत या आज खुद जो भी लिया गया फ़ैसला जिसकी अपील नहीं हो सकती लेकिन नज़र षानी की दरख्वास्त दायर हो सकती है, उस हक़ को बढ़ाकर अब अमलन एक अपील का दर्जा दे दिया गया। यानी कि जो पिटिशनर है वो उसके केस की नए सिरे से नई तफसील के साथ समाअत होगी, और उसके समाअत जो है वो एक बड़ा लार्जर बेंच करेगा, जिसमें ओरिजिनल बेंच के जिसने फ़ैसला दिया होता है उससे ज़्यादा अरकान उस बेंच में शामिल हो गए। ये एक बात बहुत शॉकिंग थी। एक मरतबा तो चीफ जस्टिस भी शशदर रह गए और उनके मुंह से निकला कि ये तो बड़ी दिलचस्प सूरत हाल पैदा हो गई है, लेकिन उनसे ज़्यादा सदमा जो हुआ वो जस्टिस मुनीब अख्तर को था। वो तो बेयकीनी के आलम में, और वो अखबार नवीस बताते हैं कि जो मौके पर मौजूद थे कि उनका चेहरा काबिल दीद से भी बढ़कर काबिल दीद था। उस पर उनके चेहरे पर बरहमी भी थी, हैरत भी थी। अच्छा, ये सदर साहब का जो मसला है ये हम आपको बता चुके हैं तफसील से इससे पहले कि सदर साहब को बहुत कुछ दिखाकर, बहुत कुछ सुनाकर उन्हें एक किस्म का अल्टीमेटम दे दिया गया था कि तुम सदारत का ओहदा छोड़ दो, वरना तुम्हारे साथ ये भी हो सकता है, वो भी हो सकता है। उसके बाद उलवी ने ज़ाहिर मिन्नत तरले का एक पूरा सेशन चलाया, और आपने ये बात खसूसियत के साथ नोट की होगी कि उन्होंने चंद दिनों के अंदर 2 मरतबा पाक फ़ौज की तारीफ़ों के अंबार लगाए, और इमरान खान की मर्ज़ी और मंशा के बरक्स फ़ौजी तरसीबात पर हमलों की शदीद तरीन अल्फाज में मज़म्मत की। इमरान खान की नज़रों में उलवी उसी दिन नज़रों से गिर गया था, और चंद दिन पहले, 2-3 दिन पहले जो इमरान खान ने कहा था कि अब आर्मी चीफ जो है वो तो सदर की कॉल भी नहीं सुनते। मामला उससे आगे बढ़कर अब ये हो गया है कि अब उलवी जो है वो इमरान खान की कॉल भी नहीं सुनता। यानी इमरान खान को ये शिकवा था ना कि आरिफ उलवी जो है वो उसकी कॉल आसिम मुनीर साहब नहीं सुनते। अब उसमें ये नया एलिमेंट आ गया है कि इमरान खान की कॉल भी आरिफ उलवी नहीं सुनता। आरिफ उलवी ने अपनी वफादारी स्विच कर ली है। स्विच करने का मतलब ये नहीं है कि वह हुकूमत से मिल गया है, जिस तरह की कुछ लोगों ने कहा है कि सदर और हुकूमत एक पेज पर आ गए। अमलन वो शायद एक पेज पर आ गए हों, दरअसल वो रियासती इदारों के पेज पर चले गए हैं।
اب جو ریاستی اداروں کی منشا ہوگی اسی کے مطابق الوی نے عمل کرنا ہے۔ اب یہ واضح نہیں ہے کہ صدر کو معافی ملے گا نہیں ملے گی۔ اس دوران یہ چیز بھی سامنے آئی کہ الوی کو جو چیزیں دکھائی گئیں، سنوائی گئیں، ان میں ان کے بیٹے کا دھندا بھی شامل تھا جو کرپشن سے معمور ہے، اور اس میں اس نے الوی کا عہدہ بھی استعمال کیا، اور اس میں گویا کہ بیٹا ہی نہیں پھنستا اور الوی خود بھی پھنستا، اور یہ بیٹا وہی ہے جس نے پچھلے سال یعنی جب اپریل میں عمران خان کی حکومت ختم ہوئی تھی تو اس کے فوراً بعد فوج کے خلاف اس نے شدید قسم کی ٹویٹ کیے تھے۔ یہ ٹویٹ بھی اس وقت الوی کو دکھائے گئے تھے کہ یہ تمہارا بیٹا کر رہا ہے، اور اس کے بعد الوی نے اسے کچھ بات کی ہوگی جس کا اظہار اس بات سے ہوا کہ بعد ازاں پھر اس بیٹے نے فوج کے خلاف اپنی مہم جو تھی وہ ترک کر دی۔ اس کا مطلب ہے کہ الوی نے اسے ڈانٹ پڑائی ہوگی یا ڈرایا ہوگا۔ بہرحال جو بھی ہے، یہ اس کے بیٹے کی کرپشن کا جو کیس ہے یہ بھی الوی کے لیے سخت ایک قسم کا باعث ہے۔ اور میں تو کہتا ہوں کہ اگر پاکستان میں انصاف اور قانون کی حکومت ہوتی تو جب اس نے پی ٹی وی پر حملہ کیا تھا، الوی نے قبضہ کیا تھا، تو اس کیس میں الوی کو میکسیمم سزا اس کو سنا دی جانی چاہیے تھی۔ جیسا آپ نے دیکھا کہ امریکہ میں ٹرمپ کے حامی نے پارلیمنٹ پر حملہ کیا، اسے 10 سال قید کی یا شاید زیادہ کی سزا سنا دی گئی ہے۔ تو یہ چیز الوی پر بھی لاگو ہونی چاہیے۔ یہ ساری چیزیں الوی کے سامنے رکھی گئی ہیں کہ تمہاری پوزیشن، تمہاری زندگی بڑی خطرے میں ہے، اور زندگی سے مراد سیاسی زندگی خطرے میں ہے، تمہاری پوزیشن بڑی خطرے میں ہے۔ تو اس کے بعد الوی کو پھر کچھ باتیں سمجھ میں آئیں اور اس نے خود کو عمران سے دور کر لیا، جس کا ظاہر عمران کو غصہ ہے، اور عمران آج یا کل میں ہو سکتا ہے کہ الوی کے بارے میں رد عمل بھی دے۔ اچھا، اب ججوں کا معاملہ جو ہے یہ بھی کچھ اطلاعات اس طرح کی ہے کہ کچھ معافی تلافی کی کوششیں ہو رہی ہیں، کچھ لو کچھ دو، ان کی طرف سے۔ حکومت کیا کرتی ہے یہ واضح نہیں ہے، لیکن یہ حکومت پر واضح ہے کہ ان کے بھرے میں نہیں آنا، ان کی چال میں نہیں آنا، یہ دھوکہ دیتا ہے، اور اس نے ماضی میں کم سے کم 3 مرتبہ حکومت کا اعتماد توڑا ہے، حکومت کو چیٹ کیا ہے۔ وہ ججوں کی تقرری کے مسئلے پر، اٹارنی جنرل کی تقرری کے مسئلے پر، ہر موقع پر اس نے حکومت سے دغا کیا، اور اگلے ہی دن جب کوئی کیس چلا تو اس نے پھر حکومت کو پریشان کیا۔ اچھا، اب پرسوں کیا ہونے والا ہے 1 تاریخ کو یہ واضح ہو جائے گا، پریڈکشن نہیں کی جا سکتی، لیکن زیادہ تر لوگوں کا خیال یہ ہے کہ یہ اپنی بندیال جو ہے سرنڈر کی پالیسی جاری رکھے گا اور اسی طرح معاملے کو لٹکاتا رہے گا، لیکن کسی معاملے کو فیصل نہیں ہونے دے گا، کیونکہ اگر فیصل ہو گیا تو پھر حکومت کو فری ہینڈ مل جائے گا۔ اب وہ ایک اس کو ہتھیار کے طور پر ان کیسز کو استعمال کرتا رہے گا، یعنی جس طرح کہ ایک پسٹل آپ کسی پر تان لیتے ہیں، گولی نہیں چلاتے، لیکن آپ کے مخالف کو، مد مقابل کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ کسی وقت گولی چلا بھی سکتا ہے۔ حکومت اس کو اب معاف کرنے کے موڈ میں نہیں ہے، اور ناظرین انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ ان لوگوں کو معاف کرنا بھی نہیں چاہیے، اس لیے کہ باقی سارے ان کے جو طرز عمل ہے 1 سال سے بندیال صاحب کا آپ دیکھ رہے ہیں، جب سے وہ گیا ہے گلزار اس کے بعد سے بندیال کا طرز عمل آپ دیکھ رہے ہیں، آئین شکنی ہے، وعدہ شکنی ہے، تباہ کاری ہے، لیکن اس میں 2 کیسز جو ہیں وہ آپ کے سامنے خاص طور پر ہیں۔ ایک تو وہ کیس پچھلی جولائی والا جب اس نے آئین کے اندر ترمیم کرتے ہوئے، اور ترمیم کے جو فکرے تھے وہ منیب اختر نے لکھے تھے، آئین کے اندر ترمیم کرتے ہوئے ایک ایسا فیصلہ سنایا جس کے نتیجے میں پنجاب پر حمزہ شہباز کی حکومت ختم ہو گئی اور پرویز الہی کی حکومت قائم ہو گئی، اور جس کے بعد پھر وہ مالی اور اقتصادی اور سیاسی بحران پاکستان میں شروع ہوا، جس میں عمران خان نے اپنے پھر پر پرزے نکالے، اور پاکستان کو اربوں ڈالر کا خسارہ اس ایک فیصلے سے ہوا جو بندیال نے پنجاب اسمبلی کے بارے میں دیا تھا آئین میں ترمیم کرتے ہوئے۔ یہ اس کے جرائم جو ہیں یہ قابل معافی نہیں ہیں۔ اور پھر حال ہی میں اس نے جو کیا کہ 9 مئی کے دہشت گردی کے واقعات کے بعد اس نے عمران کو بلایا دولہا کی طرح، جیسے وہ سپریم کورٹ دلہن ہے اور عمران خان دولہا ہے، اور اس کے اندر بلا کر اس کو سپاسی عقیدت پیش کیا اور اسے اتنا بڑا ریلیف کیا دیا، پاکستانی اس کے سپرد کر دیا۔ اگلے دن پھر اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو کمالات دکھائے وہ تو دیکھ کر پوری دنیا ہی دنگ رہ گئی۔ تو یہ دوسرا جو کام تھا یہ بھی اظہار پاکستان کو تباہی کے دھارے میں مزید گہرا دھکیلنے کے مترادف تھا۔ یہ الگ بات ہے کہ سپریم کورٹ کے اس اقدام کے بعد اس کے لیے نرم گوشہ اگر کہیں اداروں میں تھا تو وہ ختم ہو گیا، کیونکہ واضح طور پر ایک شخص جسے
स्टेट ने अच्छी तरह समझ लिया था कि ये एनिमी ऑफ द स्टेट है, उसको सुप्रीम कोर्ट ने हीरो और शहनशाह के रूप में पेश किया, जो कि ज़ाहिर है जहाँ जहाँ जिसने जो इसके बारे में नतीजा अख़ज़ करना था वो अख़ज़ किया, और उसके बाद से फिर हालात का धारा इमरान खान के ख़िलाफ़ हो गया। हर आने वाला दिन इमरान खान के लिए परेशानी का बास बना। तो नाज़रीन, यहाँ मैं ज़िमनी तौर पर ये भी बता दूँ कि ये जज जिनके बारे में कहा जाता है कि 4-5 जज कम से कम ऐसे हैं जो 9 मई के वाक़यात में इमरान खान के सहूलतकार नहीं थे, बल्कि इमरान खान के शराकतदार थे, यानी उनको इमरान खान ने ऑन बोर्ड लिया था कि मैं ये कुछ करने वाला हूँ। और आपने जी इसके बैकग्राउंड में क्या बात थी? इसके बैकग्राउंड में कुछ हलकों की तरफ से, आप उस हलके को फैज़ चकवाली का हल्का कह सकते हैं, फैज़ ख़ुद भी मुलव्वस है, उस पर सख्त पाबंदियां हैं, लेकिन इन पाबंदियों के बावजूद वो साजिश के एलिमेंट्स को तर्क करने पर आमादा नहीं है। इस फैज़ के जो ग्रुप की तरफ से, जो अंदर भी है और बाहर भी है, इन जजों को और इमरान खान को एक किस्म की तसल्ली दी जाती रही कि आप लगे रहें, फ़ौज के अंदर बगावत का माहौल है, किसी भी वक्त बगावत हो सकती है और इमरान खान को दोबारा पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म बनाया जा सकता है, जिसके बाद वो पहले काम जो करेंगे पहले चंद दिनों में, उनमें आसिम नसीर साहब से छुटकारा तो खैर अलग है, ये उनमें दूसरे जो काम सबसे पहले उन्होंने करने हैं वो ये है कि बिंदियाल साहब को 3 साल की एक्सटेंशन मिलेगी, और फिर मज़ीद 2 साल के बाद जब नया सदर अपनी 5 साल की या 4 साल की मुद्दत पूरी कर लेगा, क्योंकि ये भी तजवीज़ है कि सदर की मुद्दत 4 साल कर दी जाए, तो बिंदियाल साहब को पाकिस्तान का अगला सदर भी बनाया जाएगा। 3 साल की एक्सटेंशन, उसके 2 साल के बाद, 3 साल के बाद सदर, इसको पाकिस्तान का सदर बनाया जाएगा। तो ये इतना बड़ा ट्रैप था, और इस ट्रैप के लिए इन्होंने कुछ जाली एदाद-ओ-शुमार घड़े, जाली रिपोर्टें घड़ी, जिनके भर्रे में ये आ गए कि हाँ, फ़ौज के अंदर तो बगावत की ऐसी सूरत हाल। बल्कि मैं आपको ये बताऊँ कि 10, 11 और 12 इन तारीख़ों में PTI के अंदरूनी हलकों की तरफ से जजों को भी इतलात पहुँचाई गई, और दूसरे अपने मुतल्लका हलकों तक भी ये तसल्ली का पैगाम दिया गया कि जनरल आसिम जो उन दिनों इससे पहले ओमान गए हुए थे गल्फ़ में, तो उनके बारे में ये इतला दी गई कि वो पाकिस्तान वापस नहीं आ सकेंगे, बल्कि अगर वो वापस आ गए तो उन्हें गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। कौन गिरफ़्तार कर लेगा? यानी ये इतना बड़ा एक फ्रॉड और एक सिफर ग्राउंड पर इन्होंने एक मफरूज़े की इमारत खड़ी की, और इनका ख्याल था, जिस तरह कि शाहीन सवाई ने लिखा था, कि जनरल सहर शमशाद मिर्ज़ा आसिम मुनीर साहब का तख्ता उलट देंगे, लेकिन फिर इनके गैर मुल्की दौरे के दौरान साबित हुआ कि सहर शमशाद मिर्ज़ा साहब आसिम नसीर साहब के काबिल एतमाद, इतने ज़्यादा काबिल एतमाद हैं कि वो उनको सारी ज़िम्मेदारी देकर बैरून मुल्क चले गए, और इत्मीनान से वो वापस आए, और यौम शुहदा की तकरीब से भी खिताब किया, सब कुछ हुआ। तो ये इतना बड़ा फ्रॉड, और इसमें ताज्जुब की बात नहीं है, PTI का हर काम ही फ्रॉड है। बल्कि ताज़ा तरीन जो सर्वे इन्होंने जारी किया कुछ मीडिया आउटलेट्स पर, उसको ज़्यादा पजीराई तो मिल ही नहीं सकी, कि नए सर्वे के मुताबिक इमरान खान को 70% हमायत हासिल है। उसके बारे में भी ये पता चला कि इमरान खान ने खुद कहा था कि एक ख़बर इस तरह की बनाओ कि फ़लाँ कंपनी ने सर्वे किया, मुझे 70% मकबूलियत हासिल है। तो ये इस पर वो यानी इस तरह के फ़राड करते हैं। तो कुछ लोग इस इंतज़ार में बैठे रहे कि अब आसिम मुनीर साहब की बरतरफ़ी की इतला आती है या वो पाकिस्तान वापस आ गए तो उनकी गिरफ़्तारी की, यानी ये था कि वो जैसे ही कराची या इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर उतरेंगे तो उनको गिरफ़्तार करने के लिए वहाँ फ़ौजी दस्ते मौजूद होंगे। इनको पूरा यकीन था कि ये होने वाला है, और ये पूरी एक लंबी चौड़ी साजिश है, जिसकी कड़ियाँ जब इदारे चाहेंगे या जब हुकूमत चाहेगी तो मिलाकर वो पूरी कहानी अखबारात को या मीडिया को नशर करने के लिए दे दी जाएगी, क्योंकि बहुत सारी तफसीलात ऐसी हैं जो सिर्फ उनके पास हैं, जो अखबार नवीसों के पास भी नहीं है। और अगर अखबार नवीसों के पास हैं भी तो वो ज़ाहिर इतनी सेंसिटिव हैं कि जब तक पीछे से कोई उन्हें कोई बैकिंग ना मिले वो ये चीज़ें शेयर नहीं कर सकते। लेकिन सीना गज़र के ज़रिए ये चीज़ें बहुत सारे सहाफ़ियों को और सियासी हलकों की आला सतह पर ये चीज़ें लोगों को मालूम है, और वो इनका आपस में तबादला भी कर रहे हैं। मेरा ख्याल है कि मुनासिब यही है कि अब हुकूमत किसी भी वक्त उस सारी साजिश की तफसीलात और जो फ़ोन टैपिंग होती रही है उसकी रोशनी में वो इसकी सारी तफसीलात का मुसवदा कौम के सामने रख दे कि कितनी घिनौनी साजिश थी और उसकी बुनियाद क्या थी और किस तरह लोगों को धोखा दिया गया। धोखा देने का तरीका ये भी होता है ना कि आप एक फ़रीक को कहें कि मेरी फ़लाँ फ़रीक से बात हो गई है,
تم بھی مان جاؤ تو ہم یہ معاملہ کر دیں گے، اور اس فریق سے جا کر کہیں کہ میری تو اس سے بات ہو گئی اب تم بھی مان جاؤ، یعنی دونوں کو دھوکہ دینے والی بات ہے۔ تو اس طرح یعنی کچھ سازش کا عنصر حقیقی بھی تھا اور کچھ مفروضے گھڑے گئے تاکہ فریقین کو اعتبار آ جائے کہ کچھ ہونے والا ہے، عمران خان پھر سے حکومت میں آنے والا ہے اور اس کے بعد پھر ہم موجے کریں گے۔ تو اس طرح یہ چیزیں، لیکن اب ان کو اندازہ ہو گیا ہے کہ معاملات اس طرح کے دل فریب نہیں تھے جس طرح کہ عمران خان کی پارٹی نے دکھائے۔ تو ناظرین، آخر میں ابرار الحق پر مختصر تبصرہ، لیکن اس سے پہلے ایک تصحیح۔ عمران خان کا جو برادر اللہ ہے زیک گولڈ سمتھ، اس نے برطانوی پارلیمنٹ کے ارکان سے پچھلے دنوں کچھ رابطے کیے اور امریکہ کی کانگریس سے بھی کچھ رابطے کیے، ان کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا۔ یہ خبر میں نے 2 دن پہلے دی تو میں نے کہہ دیا کہ جیمز گولڈ سمتھ جو اس کا باپ ہے جمائمہ کا اور اس کا زیک کا، تو جیمز نہیں، یہ زیک گولڈ سمتھ تھا جو عمران خان کا روحانی گرو ہے۔ روحانی گرو ہے کیونکہ عمران خان کو بہت سارے مشورے جو باہر سے آتے ہیں ان میں سے کچھ کی حکمت عملی زیک نے دی ہوتی ہے، اور یہ زیک وہی امیدوار ہے جو لندن کی میئرشپ کا امیدوار تھا اور جس کے لیے عمران خان نے لندن جا کر مہم چلائی محمد صادق کے خلاف۔ بہرحال وہ ہار گیا، اور یہ میں نے بتایا تھا کہ یہ زائونسٹ ہے، اس کا باپ بھی زائونسٹ تھا۔ جمائمہ کے بارے میں مجھے نہیں پتا، لیکن ان کو کسی کو بھی نہیں پتا کہ وہ اس کے اصل نظریات کیا ہیں، لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ عمران خان کی حامی ہے، عمران خان کی سرپرست ہے۔ پاکستان سے جو بھی پی ٹی آئی کا آدمی لندن جاتا ہے وہ جا کر جمائمہ سے نہ صرف ملتا ہے بلکہ تصویریں بھی کھنچواتا ہے۔ ناظرین، ابرار الحق پارٹی چھوڑ گیا اور لندن میں اس نے علیم خان کی کوئی اس کی تجارتی اسکیم ہے، اس کی کوئی فنکشن تھا، اس میں شرکت کی، اور یہ عمران خان کو اس نے واضح کر دیا کہ اب میں دوسری طرف کھڑا ہوں۔ ظاہر ہے اگر وہ صرف وقتی طور پر اس نے کوئی چال چلی ہوتی تو پھر وہ علیم خان کے فنکشن میں نہ جاتا۔ علیم خان اور جہانگیر ترین کے درمیان معاملات کافی آگے بڑھ گئے ہیں اور کوئی نئی پارٹی چند دنوں میں سامنے آنے والی ہے۔ لیکن ابرار الحق کی میں بات کر رہا ہوں کہ اس نے 2 باتیں کر کے میں پروگرام ختم کروں گا۔ ایک تو یہ ہے کہ اس نے اپنا کلچر نہیں چھوڑا، جو پی ٹی اے کا کلچر ہے، وہاں جا کر بھی اس نے جو گانے گائے، اس میں ایک گانا تو خیر آرمی کو خوش کرنے کے لیے تھا، لیکن دوسرا گانا جو اس نے گایا وہ اپنے کلچر کا کہ نچ پنجابن نچ، یہ وہی کلچر ہے، اور اس کا مطلب ہے کہ وہ بے غیرتی کو ترک کرنے کے لیے آمادہ نہیں ہے، یعنی وہی بلوں کے گھر والا کلچر۔ اور دوسری بات اس کے بارے میں یہ ہے کہ اس کو لندن میں پی ٹی اے کے کچھ حامیوں نے، یعنی جن کی تعداد 12-15 کے قریب تھی، سخت الفاظ استعمال کیے، گالیاں والیاں بھی دیں، اور روایت ہے کہ اس کی کوئی ویڈیو نہیں ہے لیکن روایت ہے کہ کسی نے اس کو ایک تھپڑ بھی جڑ دیا۔ بہرحال، لیکن اب آئندہ ابرار الحق کے ساتھ کیا ہو سکتا ہے؟ وہ یہ ہو سکتا ہے کہ اس کی آڈینس جو تھی وہ 90% تو وہی ہے جو بلوں کے گھر والے ہیں، تو بلوں کے گھر والے تو سارے پی ٹی آئی میں چلے گئے۔ اس کا مطلب ہے کہ اب یہ جو کنسرٹ کرے گا اس میں اس کی حاضری بہت کم ہوگی، اور پی ٹی آئی کے لوگ ظاہر ہے اس کا بائیکاٹ کریں گے، بلوں کے گھر والے اس کا بائیکاٹ کریں گے، تو اس کے کنسرٹ بھی مدھم ہو جائیں گے، اور یہ بھی پھر خطرہ رہے گا کہ یہ جہاں بھی کنسرٹ کرے گا تو پی ٹی آئی کے کچھ لوگ وہاں پہنچ بھی سکتے ہیں اور اس کو جا کر پریشان بھی کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ اب تک کی صورتحال تھی۔ تو آخر میں صرف یہی کہوں گا کہ بندیال پرسوں جو بھی فیصلہ کرے گا، اگر غلط کوئی فیصلہ کرتا ہے تو اس سے صورتحال پر فرق صرف اتنا پڑے گا کہ بحران کی شکل موجود رہے گی، لیکن حکومت کی طرف سے، ریاست کی طرف سے اسے اطلاع دے دی گئی ہے کہ تمہارے غیر آئینی فیصلے اب مانے نہیں جائیں گے، اور بندیال کا حال مجھے جو لگتا ہے وہ یہ ہونے والا ہے کہ نہ خدا ہی ملا نہ وصال صنم۔ تو ناظرین، اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔